बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। आज मैं आप लोगों से एक बहुत ही ख़ास स्टोरी शेयर करने जा रही हूँ मेरी ज़िंदगी की। ये ऐसी कहानी है, ये हकीकत है मेरी ज़िंदगी के एक हिस्से की, जिसने मुझे बहुत बड़ा सबक दिया, जिसकी जिसमें एक बहुत बड़ी हम सबके लिए एक सीख है। अगर हम उसको समझे ना, तो इंशाल्लाह ताला हम अपने आसपास लोगों को परखना और समझना सीख जाएंगे। और इस वजह से ये जो स्टोरी है, इसकी वजह से ना मैंने मेरी ज़िंदगी में दो जो पहले बहुत ख़ास लोग थे उनको खो दिया। वो दो दोस्त मेरे ऐसे थे जो मेरे लिए बहुत इम्पोर्टेंट थे, जिनको मतलब अगर आप मेरा फ़ोन देखते ना, तो मैसेज पे सबसे आगे वही थे, कॉल पे सबसे आगे वही थे, सबसे ज़्यादा फ़ोटोज़ भी मेरे उन्हीं के साथ होते थे। ये वो दो दोस्त थे मेरे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला जब आपको अपने दीन में लाना चाहता है, तो वो आपको ऐसे लोगों से या ऐसी आदतों से मतलब छुटकारा दिलवाता है, या उनसे आपको अलग करता है कि वो आपको फ्यूचर में कोई परेशानी या अल्लाह के दीन में आपके लिए कोई खराबी ना पेश कर दे। वो लोग अपनी जगह सही थे, हो सकता है वो सही होंगे, लेकिन मैं उस माहौल की नहीं थी। और अ, वो जो चीज़ें करते हैं, वो जो चीज़ें करते थे, वो कूल बनने के लिए करते थे, या वो अपने आप को मॉडर्न कहते हैं, लेकिन मैं वैसी नहीं हूँ, ना मैं कभी थी। अल्हम्दुलिल्लाह मेरी फैमिली जो है वो बहुत ही स्ट्रिक्ट है इस मामले में। वैसे अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही बहुत ही ओपन माइंडेड और बहुत ही फ्रेंडली माहौल था मेरे घर का, लेकिन बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस भी थे। और अल्लाह का शुक्र है कि उन रिस्ट्रिक्शंस की वजह से मैंने बहुत सारी गलतियाँ करने से अपने आप को बचा लिया। तो ये कहानी जो है, ये आज से तकरीबन 4 साल पहले की है। ये एग्जैक्टली ये अक्टूबर 2019 की कहानी है। दरअसल मेरी एक दोस्त का बर्थडे था। मैंने आपको ये बताया था कि मैं पहला कलमा पढ़ती हूँ और पढ़ती थी, और रोज़ा भी रखने लगी थी, और कुछ चीज़ें मेरे अंदर इस्लाम की आने लगी थी अल्हम्दुलिल्लाह। तो मुझे ये नहीं पता था कि क्या चीज़ें इस्लाम में हराम है और क्या चीज़ें हलाल है, क्योंकि जो पिक्चर हमारे दिमाग में बनी है ना इस्लाम की, वो लोगों ने बनाई है, वो न्यूज़ चैनल्स ने बनाई है, वो मूवीज़ ने बनाई है। तो हमें यही लगता है कि जो वो दिखाते हैं, जो वो बताते हैं, वो मुसलमान करते हैं, वो इस्लाम में होता है, जबकि हकीकत उसके बिल्कुल उलट होती है। जब आप पढ़ेंगे ना इस्लाम, तभी आपको समझ आ सकता है। तो यहाँ एक मैसेज दूँगी कि वो लोग जो इस्लाम को बुरा कहते हैं, या जो इस्लाम में सिर्फ बुराइयाँ देखते हैं, एक दफ़ा आप मुसलमानों को एक साइड करके आप सिर्फ कुरान और हदीस को पढ़कर समझने की कोशिश कीजिए, इस नियत से कि आप सिर्फ उसको समझना चाहते हो, उसके खिलाफ या उसमें से बुराई निकालना नहीं चाहते हो, वरना तो बुराई आप हर चीज़ में देखोगे। तो कहानी है कि आज से तकरीबन 4 साल पहले मेरी एक दोस्त का बर्थडे था। वो मेरी बेस्ट फ्रेंड थी। तो हम हमारी जो एक और दोस्त थी, वो बाहर गई हुई थी पढ़ने के लिए। पहले वो हमारे साथ रहती थी, लेकिन वो बाहर गई थी। तो वो जब बाहर से आई थी, तो वो कुछ अपनी हैबिट्स, कुछ अलग-अलग चीज़ें हैं, इंसान लेकर आता है जब अलग-अलग दोस्तों से मिलता है। तो वो लोगों को ठीक लगता था, लेकिन वो मेरे लिए मुनासिब नहीं था। तो उसके बर्थडे पर हम लोगों ने डिसाइड किया था कि हम 3 जो है मेरी स्कूटी पर बैठकर जाएँगे और बर्थडे वगैरह सेलिब्रेट करेंगे और खाकर पीकर वापस आ जाएँगे, क्योंकि हमें उस लड़की के घर भी जाना था, जहाँ पर उसने प्रॉपर पार्टी ऑर्गेनाइज़ की थी। तो मैंने अपना काम-वाम जल्दी ख़त्म किया उस दिन, और मैं उसके साथ चली गई, और हम तीनों जो है, हम लोग हाईवे की तरफ गए थे, और हम लोगों ने एक ऐसी खाली जगह पर जाकर उसका केक काटा, और फिर हम लोग वही साइड से कहीं गए, हमने खाना-वाना खाया, और फिर जब हम लौट रहे थे, तो उन लोगों ने मुझे एक साइड रुकवाया। हाईवे पर एक साइड हम लोग रुके, और उन्होंने कहा कि एक सरप्राइज़ है। मैंने कहा क्या? तो उन लोगों ने रुकवा कर जब उन्होंने जो चीज़ निकाली ना अपने बैग से, मतलब मेरी आँखें फटी रह गई। मुझे समझ नहीं आया कि ये चीज़ इनके पास कैसे आई और ये क्यों कर रही हैं ये सब। उन्होंने अपने बैग से एक बियर की बॉटल निकाली थी। जी हाँ, और वो कह रही थी कि आज उसका बर्थडे है, और आज वो पहले दिन उसको ट्राई करेगी, और मतलब उसको ये चीज़ करनी थी, मतलब उसकी ख्वाहिश थी कि वो अपने बर्थडे पर एक बार ड्रिंक करे, नौज़ बिल्ला। तो उन लोगों ने ड्रिंक किया, उन लोगों ने कहा कि उन्होंने मुझे भी ड्रिंक करने के लिए कहा था।
تو میں جب میرا ٹرن آیا نا تو مطلب میں پتہ نہیں پسینے پسینے ہو گئی، میں کانپنے لگی، میں بہت ڈر گئی، مجھے ایسا لگ رہا تھا پتہ نہیں مطلب مجھے کوئی شراب نہیں، مجھے کوئی زہر پلا رہا ہے، مجھے ایسا اس وقت لگ رہا تھا. اور اس وجہ سے نہیں کہ میں اسلام پڑھ رہی تھی، اس وجہ سے کیونکہ میری فیملی کو اگر پتہ لگتا نا تو مجھے اندازہ نہیں تھا کہ میرا کیا حال ہوتا. میرے گھر والے، میرے ماں باپ، میرے دادا خاص کر مجھے پتہ نہیں کہاں مار کاٹ کے پھینک دیتے، مجھے نہیں پتا تھا اس وجہ سے بھائی. تو میں بہت ڈر گئی. اور وہ مجھ سے کہتی ہیں کہ کچھ نہیں ہوتا، اسمیل نہیں آتی ہے، چکر وکر کچھ نہیں آتے ہیں. میں نے کہا نہیں میں نہیں پی سکتی. اور انہوں نے بہت کنونس کرنے کی کوشش کی. تو میں نے کہا نہیں بھائی میرے گھر پتہ لگ گیا تو میرے گھر والے مار ڈالیں گے مجھے. تو بہرحال کیسے بھی کر کے الحمدللہ میں نے ان کو منع کیا اور ان لوگوں نے وہ آدھی بوٹل رکھ لی اپنے بیگ میں. اور ان کا یہ تھا کہ چلو اب ہم اپنے گھر چلتے ہیں، وہاں چل کے پراپر سیلیبریٹ کریں گے. تو میں بیٹھ گئی اور ہم لوگ چلنے لگے. تو پتہ نہیں میرے دل میں ایک دم سے خیال آیا کہ نہیں، اگر تم گھر گئی نا، اگر ان کے ساتھ گئی تو یہاں تو 2 لوگ ہیں، وہاں 6-7 لوگ ہوں گے. اگر ان میں سے کسی ایک نے تمہیں کنونس کر لیا نا یہ کام کرنے کے لیے تو تم تو گئی آج، یہ تمہاری زندگی کا آخری دن ہوگا. میں نے راستے میں کوئی بہانہ سوچا اور الحمدللہ میں نے وہ بہانہ بنایا، چاہے وہ جھوٹا صحیح لیکن میں نے بہانہ بنایا. اور میں نے ان کو منع کر دیا کہ میں ایسے نہیں جا سکتی نا، یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. تو انہوں نے بہت کہا کہ نہیں چل چل چل، لیکن میں نے بہانہ بنا کے اس کو اس کے گھر چھوڑ دیا اور میں اپنے گھر فوراً نکل لی. تو مجھے اس نے سمجھ آیا کہ ایسی دوستی کا کوئی فائدہ نہیں ہے کہ جو آپ کو غلط کام کرنے پر مجبور کرتے. اور الحمدللہ دھیرے دھیرے خود کر کے میں ایسے لوگوں سے، ایسے دوستوں سے، ایسے جاننے والوں سے خود سے دور ہونے لگی. مطلب میں نے جب حقیقت دیکھی نا کہ ان کے اپنے حالات کیسے ہیں، وہ کس طرح کی چیزیں پروموٹ کرتے ہیں، لوگوں کو اکساتے ہیں، تو میں نے اپنے آپ کو بچانا اپنے لیے، اپنے دین سے زیادہ اپنی فیملی کے لیے. مجھے لگا کہ میری فیملی کو اگر یہ اندازہ ہو گیا نا کہ یہ لوگ مجھے ایسی کمپنی، ایسے دوستوں میں رکھنا چاہتے ہیں، تو میں بہت گھبراتی تھی. تو میں اس سے دور رہنا پسند کیا. اور الحمدللہ کہ آج میں اس چیز کو بہت شکر ادا کرتی ہوں اللہ تعالیٰ کا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کئی طریقے سے گھما پھرا کے ہدایتیں دی، کوششیں دی کہ میں کسی طریقے سے تو صحیح اللہ تعالیٰ کے دین میں جو ہے اپنے آپ کو جمانے کی کوشش کروں، ان خرابیوں کو چھوڑوں یا ان برائیوں سے اپنا پیچھا چھڑاؤں جو اللہ تعالیٰ کے دین میں ہے ہی نہیں. الحمدللہ بہانہ یا طریقہ کوئی بھی رہا ہو، اللہ تعالیٰ کی مصلحات سبحان اللہ بہت بڑی ہوتی ہے، اس کے پیچھے اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. اور دوسری چیز یہ کہ ہم سب کو اپنی دوستی نا بہت سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے. نہ صرف دوستی، آپ کوئی بھی ایسا رشتہ قائم کرتے ہو نا جو اللہ سے آپ کو دور کر دے، جو اللہ کے دین میں آپ سے خرابی پیدا کروا دے، آپ کو اللہ کی نافرمانی کرنے پہ مجبور کر دے، اس کی طرف لے جائے، تو آپ کو سمجھنا چاہیے کہ یہ انسان جس کے ساتھ آپ ہو وہ آپ کو بھلا چاہتا ہے یا برا چاہتا ہے. کیونکہ قیامت کے روز نا آپ سے جب پوچھا جائے گا، یہ حدیث ہے کہ قیامت کے روز نا آپ یہی کہو گے کہ او کاش میں نے فلاں انسان کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. اور آپ اپنے دوست پر تہمت کر رہے ہوگے، آپ کا دوست آپ پر تہمت کر رہا ہوگا کہ تیری وجہ سے میں جہنم میں ہوں اور تیری وجہ سے میں جہنم میں ہوں. تو آپ کوشش کریں کہ آپ ایسے انسان بنیں جو لوگوں کو تبلیغ کی طرف لے کر جائیں، لوگوں کو اصلاح دین کی طرف لے کر جائیں. ایسے دوست، ایسے رشتہ دار، ایسے جاننے والے نہ بنے کسی کی زندگی میں جو انسان کو جہنم کے راستے تک لے کے جائے. وہ انسان سیدھا چل رہا ہے اور وہ آپ کی وجہ سے یو ٹرن لے لے اور وہ پھر سے جہنم کی طرف چلا جائے. نہیں، نعوذ باللہ. اپنے آپ کو اللہ کے دین کا خدمت گزار بنائیں اور اپنے آس پاس کے لوگوں کے لیے بھی نعمت بنائیں. یہ بھی ایک بہت بڑا صدقہ جاریہ ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک لوگ، نیک سچے لوگ اپنی زندگی میں شامل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے انشاءاللہ تعالیٰ. اب تک کے لیے بس اتنا ہی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فی امان اللہ.